रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खुश और खुर्रम होंगे। मैं हूँ असफ इकबाल एहसास और आप देख रहे हैं उर्दूदान। जैसे कि आपको पता है कि जुमा हम के सबक करनानी का आज हम आखिरी हिस्सा पढ़ेंगे। सबसे पहले अगर हम किताब की तरफ आ जाएं और किताब को पढ़े, इसके बाद जो ज़रूरी नुकात हैं उसके हवाले से भी मैं बात करूँगा। तो सफ़र नंबर है 15 था 16। सफ़ा 15 के बिल्कुल इब्तिदा से आप देखें। 2-4 मिनट तक तो परनानी इस आफत नागहान का मुकाबला कर सकी। उनसे दोबारा जो धुलाई थी वो छीन ली गई थी और वो ये जो अचानक पड़ने वाली मुसीबत थी इसका उन्होंने मुकाबला किया। नसीरा की तरफ हाथ बढ़ाते हुए हाथ बढ़ाए हुए चुपचाप देखती रही। फिर एक ठंडी सांस लेकर कहा, बेटी मेरी जान नहीं निकालो, मेरी जान ना निकालो, क्योंकि मेरे बहुत से फूलों की बू बसी हुई है। मेरे बहुत से फूलों की बू बसी हुई, इसका ये मतलब है कि मेरे बेटे बेटियां जो है उनकी याद इनमें वाबस्ता है। जीते जी इसको मुझसे न छीनो, यानी जब तक मैं जिंदा हूँ इसको मुझसे ना छीनो। सुबह का चराग हम फूंक मार कर क्यों बुझाते हो, खुद बुझ जाएगा। यानी मैं तुम वैसे भी मरने वाली हूँ, तो मुझे खाम खा क्यों मारना चाहती हूँ। ये ऐसी बात है कि आमना से समदिल के भी आंसू निकल पड़े और अहमद मिर्जा जैसा मतलब का बंदा भी मुतासिर हुए बगैर न रह सका। ये ऐसी बातें थी कि आमना जैसी सख्त दिल जो है वो भी जो है नरम पड़ गई और उनके जो शौहर थे अहमद मिर्जा वो भी जो है इससे उन बातों से मुतासिर हुए बगैर न रह सका। आमना ने नानी के गले में बाएं डाल दिए, हाथ डाल दिए। खून में उबाल आया, खून में जोश आया। आंखों ने सच्ची मोहब्बत का इजहार किया और भरे दिल को जब्त करके बोली और दिल को बर्दाश्त करके बोली, नानी अम्मा, मैंने आज तक जो तुम्हारे साथ खताएं की हैं अपनी बेटी रबिया के सदक़े मुझे माफ़ करो। मैं अपनी बेटी के बदले जो है मुझे माफ़ करो, उसकी वजह से मुझे माफ़ करो जितनी भी मैंने आपके साथ गलतियाँ की हैं। मैं शर्मिंदा हूँ, मैंने तुम्हारे साथ अच्छा सलूक नहीं किया। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि मैंने तुम्हारे साथ अच्छा सलूक नहीं किया। मैं तुमसे कबाला कभी नहीं मांगूंगी, कबाले निगर के कागजात कभी नहीं मांगूंगी। तुम खड़ो नहीं है, तुम गमगीन न होना। दिल को दिल से राह होती है, ज़रबुल मिसल है। आंसू अगर झूठे ना हो तो बड़ी कीमत रखते हैं कि अगर आंसू जो है वो झूठे ना हो तो बड़ी अहमियत के हामिल होते हैं, बड़ी कीमत रखते हैं। बड़ी भी को मालूम हो कि इसकी दुनिया बदल गई है। इसको आमना में जन्नत की हूर नजर आई और उसने अपने तराते हुए हाथों से उसकी भलाई ली। उसने अपने कामते हुए हाथों से उससे मोहब्बत किया। भलाई लेने कुर्बान हो, मोहब्बत करना, गले लगाया और प्यार किया। ये मंजर देखकर अहमद मिर्जा भी नन्ही असास के कदमों पर गिर पड़े और अपनी खताओं का इतराफ़ किया कि वो जो उसके शौहर थे वो भी उन्होंने भी माफ़ी मांगी और अपनी हाथ जो है अपनी खताएं जो उन्होंने कबूल कर ली। बड़ी भी उन्हें भी दुआएं दी। नसीरा ने अपनी ज़िंदगी में ये नया तमाशा देखा। नसीरा जो छोटी बच्ची थी, अम्ना की बेटी थी, वो कभी दूसरों को औरत देखकर रोनी सूरत बना लेती थी, कभी बेचैन होकर इधर उधर देखने लगती थी, कभी वो रोनी शक्ल बना देती थी क्योंकि वो छोटी बच्ची थी, और कभी इधर उधर जो है वो देखने लगती। जब निदामत और खुशामद गले मिल चुकी और नसीरा ने अपनी अम्मा को ये कहते हुए कि नानी अम्मा अब तो आप नाराज़ नहीं हैं, जब शर्मिंदगी और खुशामद जो है वो गले मिल चुकी है और नसीरा ने परनानी से पूछा कि अब तो आप नाराज़ नहीं हैं, कहो मेरी जान की कसम। और परनानी का ये जवाब कि नहीं आमना, तेरी जान की कसम मैं तुमसे खुश हूँ, तुम्हारे सिवा है ही कौन। सुना अपनी अम्मा से पूछने लगी कि अम्मा नानी को धुलाई दे दूँ। यानी नसीरा जो थी उन्होंने फिर अपनी अम्मा से पूछा कि क्या मैं ये धुलाई दे दूँ, अब तो मिलाप हो गया, अब तो सुलह हो गई। माँ ने बेटी की तरफ और नानी ने नवाज की जानिब एक अजीब अंदाज से देखा। हमने नसीरा से तो कुछ कहा नहीं। नानी से बोली, नानी अम्मा जाने भी दो, इस गुदर का क्या करें, इस फिजूल चीज़ का क्या करें। नहीं बेटे रहने दो, तुम्हारी माँ की यादगार है, इसमें तुम्हारी माँ की यादें हैं, बुढ़िया ने कहा और नसीरा पर नजर डाली। नसीरा धुलाई दबोच कर लाई। उन्होंने धुलाई को पकड़ा और लेके आई। बुढ़िया की सारी अफसरदगी दूर हो गई, सारी जो उनकी नाराजगी थी, जो उदासी थी वो दूर हो गई। उसका ख्याल बदल चुका था। वो मरने से पहले मकान का बोझ भी अपनी छाती पर से हटाना चाहती थी, जो घर का बोझ था वो भी हटाना चाहती थी। इसे यकीन था कि अमना और उसका फजल खर्च शोहर अब संभल जाएंगे, कि वो आप संभल जाएंगे। इसलिए उसने एक बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, लाओ धुलाई मेरे सामने रखो, मैं इस बड़े टुकड़े का भी किस्सा सुना दो। धुलाई लेकर बड़े टुकड़े को देड़ते ही कहा, देड़ते ने हटाते ही कहा,
بچوں یہ 1000 جامے کی دھلائی نہیں ہوئی، 1000 ٹکڑوں کی دھلائی نہیں ہے، بلکہ 1000 داستانیں، بلکہ اس میں 1000 قصے ہیں، داستانیں ہیں۔ پیاز رنگ کے ٹکڑے کو الگ کر کے حبہ نامہ ہاتھ میں لے کر کہا یہ اس کی قبر تھی۔ گھر کے کاغذات انہوں نے اس سے نکالے اور کہا کہ یہ جو دھلائی تھی اس کی قبر تھی۔ لو نانی صدقے اور نانی کا مکان تم پر صدقے، یعنی یہ نانی بھی آپ پر قربان ہے اور مکان کے کاغذات بھی آپ پر قربان ہے اور مکان بھی آپ پر قربان، لیکن دوسری جائیداد کی طرح اس کی بربادی کے پیچھے نہ پڑنا، لیکن اس کو برباد نہ کرنا، فضول خرچوں میں نہ اڑانا۔ ایسا نہ ہو کہ سر چھپانے کا یہ جھونپڑا اور روٹی کھانے کا سہارا بھی چلا جائے، ایسا نہ ہو کہ پھر آپ کے سر چھپانے کی جگہ بھی نہ ہو اور روٹی کھانے کا سہارا بھی نہ ہو۔ اللہ تم کو اس میں آباد رکھے اور تم اپنے بچوں کا سکھ دیکھو، اللہ تم کو آباد رکھے اور تم اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھو۔ تو یہ سبق کا آخری حصہ تھا۔ اب آ جاتے ہیں وہ مشکل الفاظ یا ضروری نکات جو کہ ضروری ہیں، اس کی طرف آ جاتے ہیں، اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ سبق کا عنوان پڑھنا ہے، مصنف کا نام اشرف سبوئی، صنف ادب خاکہ، ماخذ دلی کی چند عجیب ہستیاں، اور صفحہ تھا 15 تا 16۔ یہ وہ مشکل الفاظ ہیں جو کہ مجھے لگ رہے تھے اس سبق میں، وہ میں نے لکھ دیے ہیں۔ کچھ محاورے ہیں، آفت ناگہانی یعنی اچانک پڑنے والی مصیبت، صبح کا چراغ ہونا، موت کے قریب ہونا، سنگ دل، سخت دل، اور خون میں ابال آنا، خون میں جوش آنا، کڑ ہونے، غمگین نہ ہو، تھرتھراتے ہوئے ہاتھوں سے، کامتے ہوئے ہاتھوں سے، بلائے لینا، قربان ہونا، اعتراف کرنا، اپنی ہار قبول کرنا، ندامت، شرمندگی، ملاپ، صلح، ادھیڑنا، ہٹانا یا پوسٹ الگ کرنا، بنانا، اپنے گھر کے کاغذات۔ اب یہ وہ اہم نکات ہیں جو کہ اس دونوں پیراگراف میں بیان کیے گئے۔ دھلائی چھیننے کے بعد پرنانی کی حالت پچھلے پیراگراف میں یہ ہو گیا تھا کہ اس سے دوبارہ جو دھلائی تھی وہ چھین لی گئی تھی، تو اس کے بعد اس کی حالت جو ہے وہ بہت بری ہو گئی تھی اور بہت پریشان تھی، اپنی بے بسی کا اظہار۔ پھر جو ہے اس کے بعد نانی یہ کہتی ہے کہ مطلب میں تو ویسے بھی مرنے والی ہوں، آپ مجھے کیوں مارنا چاہتے ہیں؟ تو یوں ہوا کہ مطلب سب کا جو ہے وہ دل نرم پڑ گیا، آمنہ کا دل نرم پڑنا، اس کا دل نرم پڑ گیا۔ آمنہ کے شوہر کا معافی مانگنا، ان باتوں کے بعد جو ہے آمنہ نے اور آمنہ کے شوہر نے اس سے معافی مانگی۔ پرنانی کی حالت بدلنا، پرنانی بہت خوش ہوئی اور ان کو لگ رہا تھا کہ اب یہ جو ہے سچے جذبے کے ساتھ جو ہے باتیں کر رہی ہیں، ان کی بھی حالت بدل گئی۔ نصیرہ کی کیفیت اور دلہے کا واپس لانا، نصیرہ جو کہ آمنہ کی بیٹی تھی، وہ ان حالات میں کبھی ان کو دیکھتی، کبھی رونی شکل بنا لیتی، کبھی ادھر ادھر دیکھتی، اور وہ اس نے پھر پوچھا کہ میں وہ دلہائی لاؤ، پھر وہ دلہائی واپس لائی۔ گھر کے کاغذات حوالہ کرنا، اس دلہائی میں گھر کے کاغذات پیازی رنگ کے ٹکڑے کے نیچے چھپے ہوئے تھے، وہ گھر کے کاغذات جو ان کے حوالے کیے گئے، وصیت کرنا، اور آخر میں نانی نے یہ وصیت کی کہ دوسرے جائیداد کی طرح اس کو فضول جو ہے خرچوں میں نہیں اڑانا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہاں تک سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اللہ